बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मामला कुछ यूँ है कि बहुत नारे लगाए जाते हैं, लेकिन जब हकीकत में बात आती है ना ऊपर, तो बिल्कुल तबीयत साफ़ हो जाती है। यहाँ पे हमने बहुत सुना जी, एक जरदारी सब पे भारी, और जरदारी पाकिस्तान की सियासत का सबसे माहिर खिलाड़ी है, और जरदारी साहब जो हैं उनको समझने के लिए सियासत की PhD चाहिए। लेकिन आज पहली बार जरदारी साहब का वास्ता पड़ा जनरल फैज़ हमीद से, और आप यकीन करें कि चंद घंटों के अंदर वो जरदारी साहब जो हैं, न सिर्फ उनकी तबीयत साफ़ हो गई है, बल्कि वो जो जरदारी है ना, वो अपने उस बयान से पीछे हटने के ऊपर मजबूर हो गया। आज कराची के अंदर एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत ज़्यादा सवालात हुए। एक सवाल ऐसा था कि जनाब, वो इमरान खान की हुकूमत जनरल फैज़ हमीद ने बनाई थी, तो आपने बाकी लोगों को तो आप कह रहे हैं कि मैं जनरल बाजवा को सल्यूट करना चाहता हूं कि फ़ौज गैर सियासी हो गई है, तो जनरल फैज़ हमीद के साथ आप क्या सलूक करेंगे, ये सवाल हुआ। गुरूर तकब्बुर तो बहुत ज़्यादा है, ये समझते हैं कि हम ही वो चीज़ हैं। तो जरदारी साहब असल में थोड़े से राहील शरीफ दौर के आदी हैं, चूँकि आपको याद होगा कि राहील शरीफ दौर के अंदर उन्होंने कहा था जी, हम ईंट से ईंट बजा देंगे, और वो ईंट से ईंट बजाने का बयान देने के बाद यहाँ से दुबई फरार हो गए थे। तो उनका ख्याल ये था कि अब तो हमारी हुकूमत है, तो अब तो इतना कोई बड़ा मसला नहीं है। उस वक्त चूँकि नवाज शरीफ की हुकूमत थी, तो दुबई जाने में मौका मिल गया, तो अब तो हमारी हुकूमत है। लेकिन शेर बूढ़ा भी हो जाए तो वो शेर ही रहता है, और आप उसके करीब जाएं, वो जब धाड़ता है तो आपकी तबीयत जो है वो बिल्कुल आप वापस आ जाते हैं। इस बार आपको थूक के चाटना पड़ा। आपने फरमाया कि जनरल फैज़ हमीद को खुड्डे लाइन लगा दिया गया। उसके बाद लोगों ने कहा जी, ज़रा पूछें जरदारी साहब से, खुड्डे लाइन किसने लगाया है, क्यों लगाया है, कहाँ पे लगाया है। चंद घंटे नहीं गुजरे, और जब अवामी रद्देमल आया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस मामले को उठाया, बहुत अच्छा किया। उनका देखें अब FI आपका कहाँ है, अब आपके इदारे कहाँ हैं, कौन इदारों के खिलाफ मुहिम चला रहा है। इदारों के खिलाफ मुहिम से मुराद क्या ओवरऑल इदारा है या फिर चंद शख्सियात हैं। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बाकायदा वजाहत जारी की है और कहा है जी, वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का आखिरी फिक्रा था ना जी, वो बेदहानी के अंदर अदा हो गया था जी, वो बेदहानी के अंदर अदा हो गया था। इससे पहले भी बहुत सारी बातें जो हैं वो होती रही इस किस्म की। लेकिन असल मसला ये है कि आज तहरीक इंसाफ ने दबाव डाला, आज सोशल मीडिया ने दबाव डाला। ISPR का बयान आना चाहिए था, इनको शटअप कॉल मिलनी चाहिए थी, जो कि नहीं आया। लेकिन बहरहाल चलिए, अब यू टर्न ले लिया गया है, लेकिन पाकिस्तान का मीडिया उसको यू टर्न नहीं कहेगा। वजह क्या है? चूंकि इन साहिबान ने मिलकर मीडिया को दिहाने लगाया हुआ था कि आपने सिर्फ इमरान खान के बारे में ये प्रोपेगेंडा करना है, और ये तासुर देने की कोशिश करनी है कि इमरान खान अपनी बात पे कायम नहीं रहता और इमरान खान अपनी बात से मुकर जाता है। लेकिन ये जो असल में मुकरे हैं, जो अपने आप को बड़ा उसूल परस्त, एंटी एस्टैब्लिशमेंट और पता नहीं क्या कुछ कहते हैं, जो आज कह रहे थे हम पाकिस्तान चला सकते हैं, उनके बारे में ये बात नहीं होगी। अब मैं ज़रा आपको लंदन वाली बात, चूँकि जरदारी साहब को लंदन से खबरें तो हैं कि लंदन वाले क्यों बुलाए गए हैं, और अब तो खुर्शीद शाह ने भी कह दिया है कि लंदन वाली मीटिंग जो है वो इलेक्शन के हवाले से ही बुलाई गई है। मैं आपको एक और ख़बर दे देता हूँ कि सुहेल वड़ाइच सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी कहा जी, जो मुलाकात लंदन में हो रही है उसका 1 पॉइंट एजेंडा है, उसके अलावा और कोई एजेंडा नहीं है, वो है इलेक्शन और सिर्फ इलेक्शन। और उसमें शायद ये जरदारी और इन लोगों की ब्लैकमेलिंग भी शामिल है, जिसकी बुनियाद के ऊपर कहा यह गया है कि नवाज शरीफ जो हैं वो फौरी तौर पे इलेक्शन के हामी हैं, और वो चाहते हैं कि फौरी तौर पे इलेक्शन। उसकी वजह यह है कि बात बन नहीं रही। आपने जलसे देखे हैं मरीम नवाज के, अगर ड्रोन फुटेज आपने सवाबी जलसे की समा नहीं उसकी देखी हो, तो आपको अंदाजा होगा कि वो दूर से बहुत दिखाया जा रहा है, लेकिन ग्राउंड भर भी नहीं सके, या उस तरह से लोग नहीं आ रहे जिस तरह इमरान खान के जलसों में लोग वालिहाना आ रहे हैं, जिसका ये इतराफ कर रहे हैं। अब उसका खबर क्या है लंदन से, असल बात उसकी तरफ आते हैं। आज मीटिंग हुई है, तवील मीटिंग हुई है, और उसमें उस मीटिंग के अंदर जो चेहरे जिस तरह लटके हुए थे वो आप सबको अंदाजा है। अब उसके बाद कल धमाका होने जा रहा है पाकिस्तान की सियासत के अंदर। वो धमाका ये है कि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे नवाज शरीफ, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर सिर्फ नवाज शरीफ नहीं, शहबाज शरीफ भी होंगे, और शहबाज शरीफ के साथ काबीना के अरकान भी होंगे, ताकि कोई शक व शुबे की गुंजाइश ना रह जाए।
اب ایک طریقہ کار تو یہ ہو سکتا ہے کہ فوری طور پہ شہباز شریف اسمبلی ڈیزالو کریں اور الیکشن پہ چلے جائیں، جس سے زرداری صاحب نے منع کیا کہ نہیں بھائی الیکشن کی طرف نہیں جانا، یہ رسک نہیں لینا، ورنہ تو یہ عمران خان ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ اب دوسری طرف میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ایک خبر یہ بھی ہو سکتی ہے جو آج خواجہ آصف نے بات کی تھی کہ ہم اکتوبر کے اندر الیکشن کروا دیں، تو اب اس ساری صورتحال سے بچنے کے لیے وہ اعلان کر دیں کہ اکتوبر کے اندر ہم الیکشن کروائیں گے، لیکن وہ بھی چیز ان کے حق میں نہیں آئے گی، کیونکہ جب آپ کو یہ پتا ہو کہ حکومت 3 مہینے کی ہے، پھر یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ جیت کس حکومت نے آنا ہے، عمران خان کی پاپولیرٹی بھی دیکھیں تو پھر بھی مارکیٹ ڈاؤن ہو جائے گی، کرائسس پھر بھی آئے گا، کرائسس سے بچنے کی کوئی سچویشن نظر ان کو نہیں آ رہی، اور پھر ان کی اندرونی لڑائیاں بھی شروع ہو گئی ہیں۔ میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں، قادر مندوخیل ان کے ایک ایم این اے ہیں جو کراچی سے منتخب ہوئے فیصل واوڈا والی سیٹ کے اوپر۔ اب ذرا اندازہ کریں کہ قادر مندوخیل نے مفتاح اسماعیل کو شکست دی۔ قادر مندوخیل کہتے ہیں کہ کیا نظام ہے کہ جس نے شکست دی اس کو قومی اسمبلی کی پچھلی سیٹ ایلوکیٹ کی گئی ہے، الاٹ کی گئی ہے، اور جس کو شکست دی وہ پاکستان کا جو ہے وہ وفاقی وزیر خزانہ بن گیا۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ان کے آپس کے معاملات کیا چل رہے ہیں۔ ذرا ایک اور خبر دے دیتا ہوں آپ کو لندن سے ہی۔ لندن میں چونکہ آج وہاں پہ بڑی نشستیں ہیں اور یہ ساری لیڈرشپ گئی ہوئی ہے، جو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں جہاں پہ یہ رہ رہے ہیں، جس کے اوپر ان کو سزائیں ہوئی ہیں، جن کے اوپر سارے کیسز بنے ہوئے تھے، اس کے باہر چور کا شور ہے، اور یہ تحریک انصاف والے کر رہے ہیں، دوسری جانب نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ بھی وہاں پہ جلسہ جلوس کر رہے ہیں۔ تو دونوں جو پارٹیز ہیں ان کے ارکان باہر موجود ہیں، آپس میں گتھم گتا ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہاں پہ پولیس موجود ہے اور وہ ان دونوں کو آپس میں تقسیم کیا ہوا ہے تاکہ دور رہیں اور کسی لڑائی کی طرف نہ جائیں۔ وہی صورت ہے۔ اب وہاں پہ بھی کیا عمران خان کے خلاف مقدمہ درج کریں گے کہ جی نعرے کیوں لگے ہیں اور وہ تحریک انصاف کے لوگوں نے گھیراؤ کیوں کیا ہے؟ تو اس طرح سے یہ چیزیں تو نہیں ہوگی۔ اب آتے ہیں مریم بی بی کی طرف۔ مریم بی بی نے شہباز شریف کی غیر موجودگی میں پول کھول دیا، چچا کے ساتھ زیادتی کر دی ہے، کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا جی حکومت کے پاس بڑا پلان ہے، یہ آئی ہیں اور انہوں نے دیکھیں جو چھو منتر کرنا ہے اور معیشت ٹھیک ہو جانی ہے، مسائل ٹھیک ہو جانے ہیں۔ بھائی یہی تھے پہلے، انہوں نے حکومتیں کی ہیں، یہ میڈیا کا کمال تھا جنہوں نے یہاں پہ پرسیپشن بنا دی کہ ان کے آنے سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ میڈیا کے اوپر انویسٹمنٹ بہت زیادہ ہوئی جو عمران خان کہتے ہیں۔ اب ذرا مریم بی بی نے آج جلسے کے اندر ثوابی کے اندر ایک تو جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ڈرون فوٹیج دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا لوگ بائیکاٹ کر رہے ہیں، لوگ نہیں آ رہے ان جلسوں کے اندر، لوگوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ اب مریم بی بی نے وہاں پہ یہ کہا ہے کہ عمران خان نے اتنا زیادہ پاکستان کے ساتھ مسئلہ کر دیا ہے کہ پاکستان وینٹیلیٹر پہ ہے۔ مریم بی بی خدا کا واسطہ ہے، یہ اگر 70 سالوں میں جو آپ نے کیا ہے اس کے ساتھ اگر وینٹیلیٹر پہ نہیں آیا نا تو ان 3.5 سالوں میں تو کم از کم کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ نیچے آیا ہے، پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے، امپورٹس کم کی گئی ہیں، پاکستان کے فورن ریزروز بڑے ہیں، پاکستان کی ریمیٹنسز بڑی ہیں، تو ایسے کیسے وہ چلا گیا وینٹیلیٹر کے اوپر؟ آپ کی خواہش ہو سکتی ہے۔ پھر مریم بی بی فرما رہی تھی کہ جی ہمیں کم از کم 3 سے 4 سال تو لگیں گے عمران خان کے پھیلائے ہوئے گند کو صاف کرنے کے لیے۔ اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، یعنی آپ 3 حکومتیں کریں پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے اور عمران خان آ کے اس کو 3-3.5 سال میں ٹھیک کرے۔ اگر وہ ٹھیک نہ کرے، کچھ صرف بہتری کرے تو وہ نالائق ہے، وہ نکمہ ہے، وہ سلیکٹڈ ہے۔ لیکن آپ جو ہیں جن کے پاس تجربہ کار ٹیم ہے، جن کے پاس پلان تھا، ان کو عمران خان کی صرف حکومت 3.5 سال والی ٹھیک کرنے کے لیے 3.5 سال چاہیے۔ آپ صرف اور صرف وہ ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا والے آپ بہانے کر رہے ہیں، آپ لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہے، آپ لوگ پھنس گئے ہیں، ٹریپ ہو گئے ہیں۔ اس لیے فوری طور پہ الیکشنز پہ جائیں، قوم کو فریش مینڈیٹ دینے دیں، وہ جس کو بھی دیتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔